बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जावेद कमैना ऑफिशियल में खुश आमदीद। मैं हूँ जावेद कमैना, प्रोग्राम पिन पॉइंट के साथ। आज मेरे साथ दो सियासी मुबस्सरीन मौजूद हैं। हम बात करेंगे जो कल आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हो रहे हैं उसके ऊपर, और जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने तराड़ खल के अंदर कल खिताब के दौरान ये कहा था कि हमारी हुकूमत आएगी और हम रेफरेंडम करवाएंगे कि आज़ाद कश्मीर के लोग जो हैं वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या आज़ाद। मेरे साथ मौजूद हैं तजिया नगार और मुबस्सर शाहिद वकार साहब, और दूसरी तरफ मौजूद हैं अशफाक कमल साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी साहब। शाहिद वकार साहब, ये बताइएगा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कल ये जो बात की है वो किस सिनेरियो के अंदर की है उन्होंने? देखिए, उन्होंने जो एक बात की वो वैसे तो रूटीन में है, लेकिन एक नई बात की है। उन्होंने बहुत सारी बातें करते रहते हैं, उसमें एक नई बात उन्होंने सामने, यानी वो ऐसी बातें रूटीन में कर जाते हैं, आप ये कह रहे हैं कि रूटीन में की है? आप कह सकते हैं बहुत सारी बातें उन्होंने पहले करते रहते हैं, लेकिन हमें वो उसके बैक में जाकर देखना चाहिए कि आखिर उनका मकसद क्या है ऐसी बातें करने का। वो कोई ना समझ तो नहीं है कि वो ऐसी कोई बात ऐसे उठा कर देंगे, उसके पीछे कोई होता है तो मकसद, तो वो बात की जाती है। और मेरे ख्याल है इसका जो आप एक नई बात ये आई है कि उन्होंने रेफरेंडम का कहा, तो मेरा ख्याल है कि अब वो किसी फाइनल नतीजे की तरफ जाना चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि पता चले कि लोगों को कि कश्मीरी क्या सोचते हैं और उस साइड वाले कश्मीरी क्या सोचते हैं। इस सेंस में ये बात है। इसके बाकी आगे चल के अब पता चलेगा, अगर इनकी हुकूमत बनती है पीटीआई की और ये रेफरेंडम वाकई करवाते हैं तो फिर पता चलेगा आगे चल के कि आखिर इनका मकसद क्या था। कमल साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। पहले तो हम थोड़ा सा ये बात करेंगे कि ये बात उन्होंने रूटीन में की है, ये प्री प्लान की है, और क्या आज़ाद कश्मीर तो ऑलरेडी पाकिस्तान का हिस्सा है, तो उनको कोई रेफरेंडम की ज़रूरत है कि वो एक अलग रियासत अपनी बना लें और जो पाकिस्तान के साथ उनके लिहाज के बहुत बड़ा एक एरिया है वो हमसे कट हो जाए? जो सब बात ये है भी आज़ाद कश्मीर तो ऑलरेडी पाकिस्तान का हिस्सा है, और हज़रत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने आज से 17 बरस पहले फरमा दिया था भी ये पाकिस्तान की शहर आ गया है। तो उन्होंने पूरे आज़ाद जम्मू व आज़ाद कश्मीर, उस वक़्त ये जम्मू कश्मीर था और आज़ाद कश्मीर इधर बन गया, तो ये शहर पाकिस्तान की था। तो मेरा नहीं ख्याल कहता प्राइम मिनिस्टर साहब को ये आज़ाद कश्मीर के अंदर एक तकरीर अपने जलसे में अपनी हमदर्दियाँ लेने के चक्करों में उन्होंने ये बहुत बड़ी बात कर दी है, वोट लेने के चक्करों में। हालांकि उधर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और नून लीग के भी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के भी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, नून लीग के, लेकिन अभी तक ये सिर्फ हमदर्दियाँ लेने के लिए कश्मीरी अवाम से उन्होंने रेफरेंडम की बात की है। तो मेरा नहीं ख्याल कहता रेफरेंडम की बात तो मोदी ने भी जम्मू कश्मीर के अंदर आके जलसे में कही थी भी हम रेफरेंडम कराते हैं भी आप उन कश्मीरियों के साथ रहना चाहते हैं या जम्मू कश्मीर या इधर आज़ाद पाकिस्तान से अलग रहना चाहते हैं। तो ये तो खान साहब ने एक रूटीन में बात की है, सिर्फ हमदर्दियाँ लेने के चक्करों में, वोट बैंक और हमदर्दी लेने के लिए। जी जी। शाहिद वकार साहब, हमारी हुकूमत आएगी तो हम रेफरेंडम करेंगे। इससे पहले उन्होंने 2018 के इंतखाबात से कबल कहा था कि हमारी हुकूमत आएगी तो हम जनूबी पंजाब को सूबा भी बना देंगे और 100 दिन के अंदर ये काम होगा। एक तवील फहरिस्त है, तो उसमें कितने भी अमल हुआ है, आप क्या समझते हैं? उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर ये तो पंजाब की आप बात कर रहे हैं ना, उसमें भी वो बना रहे हैं, वहाँ पे वो सेक्रेटरीट वगैरह बना रहे हैं, और जो सारा मेरा इनिशियली इस टर्म में तो मेरे ख्याल इतना ही काम हो जाए तो काफ़ी है कि वहाँ पे लोकल सेक्रेटरीट बन जाए तो लोगों नहीं, सूबा बनाने का कहा था ना, सेक्रेटरीट बनाने का तो बात नहीं की थी। सारी चीज़ें हैं वो तो अब वो उस बहस में अगर जाएंगे। दूसरा, मैं ये सिर्फ इस बात पे कि ये जो रेफरेंडम की बात है, रेफरेंडम बेसिकली है क्या? रेफरेंडम ही तो चाह रहे हैं हम कश्मीर में। अक़वाम मुत्तहिदा ने क्या कहा? मकबूजा कश्मीर में चाह रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर में भी चाह रहे हैं? ये तो चाहते हो रहा सारा ही रहे हैं ना हम, अपना जो वहाँ से अक़वाम मुत्तहिदा रेफरेंडम करवाए वहाँ पे। इससे पहले आज तक कभी रेफरेंडम की बात पे इतना हमें नहीं पढ़ना चाहिए ऐसे कि नई बात कोई नहीं है इसमें। उन्होंने इमरान खान साहब ने साफ बात कह दी कि इंडिया के साथ रहना है या इधर रहना, जो तीनों ऑप्शन हैं वो तीनों तो मकबूजा कश्मीर के हवाले से तो ये ऑप्शन बनती है, आज़ाद कश्मीर के हवाले से बात हो रही है कि क्या ये बनता था? वो ऑलरेडी पाकिस्तान का हिस्सा है। जब रेफरेंडम होगा तो फिर तीनों का ही, दोनों होगा ना, आज़ाद कश्मीर का भी होगा और मकबूजा कश्मीर का भी होगा। लेकिन खान साहब ये नहीं हो सकता कि सिर्फ कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में रेफरेंडम होगा, नहीं, दोनों साइड्स पे होगा। दोनों के क्या दोनों का क्या उन्होंने तीनों ऑप्शन दी जाएंगी कि आज़ाद रहना है, इंडिया के साथ रहना है या पाकिस्तान के साथ रहना है।
تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ریفرینڈم کرواتے ہیں تو زیادہ اچھا ہے کہ ہمیں پتہ چلے کشمیریوں کا کشمیری چاہ کیا رہی ہے بیسیکلی. تو ہمیں یہ بھی لازمی اب پتہ کرنا چاہیے کیونکہ بہت ساری باتیں سننے میں آتی ہیں کہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی کشمیر والے تو آزاد ہونا چاہ رہے ہیں. تو پھر ہمیں ان کا اندر پتہ چلے اور یہ ریفرینڈم ہونا کافی ضروری ہے. اس سے انڈیا پہ بھی پریشر جائے گا, انڈیا کو بھی وہاں پہ یہ آواز اٹھے گی کہ جی آپ ادھر بھی ریفرینڈم کرائیں, ادھر ریفرینڈم انہوں نے کروایا ہے. انڈیا پہ دباؤ کس سینس میں پڑے گا, وہ ذرا تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں نا. لیکن جیسے موصوف کہہ رہے تھے کہ جی مودی نے بھی کہا ہے کہ ریفرینڈم ہونا چاہیے, تو اب وہ بات ادھر اٹھے گی کہ جی آپ نے بھی کہا تھا, انہوں نے کہا تھا تو انہوں نے کروا دیا, اب آپ بھی کروائیں تاکہ وہ ایک اپنا ایک آواز انٹرنیشنلی آواز جائے گی کہ کشمیری کیا چاہ رہے ہیں. اور وہ اقوام متحدہ کا بھی یہ ہم مقابلہ کر رہے ہیں اور انہوں نے مانا بھی ہوا کہ جہاں پہ حق رائے دہی ہوگا. ریفرینڈم بیسیکلی حق رائے دہی ہے نا, رائے لینی لوگوں کی. قمر صاحب کل انتخابات ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے اس بیان کے بعد ان کو بالکل ون سائیڈڈ اپنا ووٹس پڑیں گے اور گورنمنٹ بن جائے گی؟ ویسے تو یہ ہوتا ہے کہ جس کی اسلام آباد میں حکومت ہو, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی حکومت بھی اسی کے پاس جاتی ہے. دو چیزیں ہیں, پرفارمنس اس وقت جو پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کی ہے اس کی بنیاد پر, یا جو کل انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کی, دونوں میں سے کس بنیاد کے اوپر ان کی حکومت بنے گی یا وہاں پہ ان کی میجورٹی ہو جائے گی؟ جو سب بات حکومت بننے کی نہیں ہے, بات ہے بھی جو خان صاحب اپنے سابقہ تقریباً میں 2018-17 میں جب 22 سال کا جو عرصہ ان کا سیاست کے اندر گزرا ہے کھیل کے علاوہ, تو وہ سیاست کے اندر میرا نہیں خیال کرتا بھی خان صاحب یہ پاکستان جو چاروں صوبے ہیں پاکستان میں, اس میں پبلک سروس ڈیلیوری دے پا رہے ہیں عوام کے اندر. دیکھیں نا, ادھر کے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں بھی مہنگائی کتنی ہے, آزاد کشمیر کے لوگ بھی یہ منتخب ہو کے نمائندے کیا کریں گے. بیسیکلی ابھی تک کنفیوز ہیں کشمیری بھی. کشمیری پاکستان کا حصہ ہے آزاد کشمیر والے, اور جو جموں کشمیر والے لوگ ہیں یہ بالکل کنفیوز ہیں بھی. یو این او کے اندر خان صاحب کی تقریریں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر تو بہت زیادہ ان کو پذیرائی ملی ہے, لیکن عملی اقدام جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو پاکستان کا ٹکڑا دیا تھا ہمیں برٹش کے ساتھ جنگ لڑ کے, انٹرنیشنل جنگ لڑ کے, وہ قائد اعظم کی تصویر ابھی تک 70 کی دہائی میں بھی نظر نہیں آ رہی. نہ تو وہ قائد اعظم کے الفاظوں کے اوپر 70 سال بعد بھی نظر نہیں آ رہی نظر نہیں آ رہی, تو نہ تو 70 سال کے بعد قائد اعظم کی تصویر کوئی ان کا سایہ بن کے سامنے ہمیں آیا ہے. جو نہیں, میرا سوال تھا کہ دو بنیاد کے اوپر, ایک ان کی جو پرفارمنس اس وقت ہے پاکستان کے اندر اس کی بنیاد پہ یہ الیکشن جیتیں گے, یا جو کشمیر کے بارے میں کل انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی اس کی بنیاد پہ الیکشن جیتیں گے, یا جو ایک جنرل رائے بنی ہوئی ہے کہ جو ایک لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے کہ جس کی اسلام آباد میں حکومت ہے اسی کی آزاد کشمیر میں ہوگی, تو یہ اس بنیاد پہ حکومت بنے گی, کس بنیاد پہ بنے گی؟ سر ایک تو یہ بنیاد بھی 5واں صوبہ پاکستان کا, یہ بھی بات تقریب میں سننے آئی ہے. یہ پاکستان یہ سیاسی مخالفین نے کہا ہوگا, ہم اس ٹاپک پہ نہیں جاتے. میں نے آپ سے یہ سوال لیکن کیا, یہ جو آپ کا جو سوال ہے وہ دیکھیں, جو اسلام آباد میں بیٹھے ہیں نا, جو حکومت اقتدار کے اندر بیٹھے ہیں, بیسکلی حکومت انہی کی بننی ہے کشمیر کے اندر. پی ٹی آئی کی بنے گی, پی ٹی آئی کی بنے گی, یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنے گی. کیونکہ خان صاحب نے یو این اے کے اندر اور یو ایس اے کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بھی انہوں نے کشمیر کی بات کی ہے, جموں کشمیر کی, اور یہ ان لوگوں کو یہ بھی کافی فیورٹ ہوئے ہیں انڈیا کے اندر. جیسا کہ خان صاحب پنجاب کے اندر بڑا فیورٹ ہیں سکھوں کے اندر, ایسا ہی وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے اندر بھی بہت فیورٹ ہیں. میرا نہیں خیال کرتا یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنے گی آزاد کشمیر کے اندر بھی. ناظرین, گفتگو کے بعد یہ اندازہ ہوا کہ جو ایک عام یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ اسلام آباد کے اندر جس کی حکومت ہو اسی کی ہی آزاد کشمیر کے اندر حکومت ہوتی ہے. ماضی میں دیکھیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو وزیر اعظم ان کا تھا, اور پچھلا دور حکومت جو تھا وہ مسلم لیگ نون کا تھا, تو آج وزیر اعظم بھی انہی کا ہے. اس تناظر میں دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی حکومت ہی بنتی نظر آ رہی ہے. اور جیسے کہ ہمارے معزز مہمانوں کو میں نے سوال کیا اور باقی دو وجوہات کے اوپر ان کے پاس ٹھوس جواب نہیں تھا, کیونکہ ڈیلیور نہیں کر سکے. پاکستان کے اندر جو عوام ہے وہ مہنگائی کی وجہ سے پس رہی ہے. اگر اس کارکردگی کو دیکھا جائے تو یہ آزاد کشمیر کا الیکشن کبھی نہ جیتتے, اور یہی وجہ ہے کہ سیاسی مخالفین کے جلسوں کے بعد وزیر اعظم صاحب کو الیکشن کمیشن کے رولز اینڈ ریگولیشن کی اس کو ختم کر کے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ کے خود وہاں پہ کیمپین کے لیے آنا پڑا. کل الیکشن ہے اور پتہ چل جائے گا کہ پی ٹی آئی کتنی واضح اکثریت حاصل کرتی ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.